गुज़िश्ता 24 घंटे के अंदर 47 गजा के लोग शहीद। हर इसराइली शहरी के बदले कम से कम 50 फ़लस्तीनियों को मारना लाजमी है, इसराइली इंटेलिजेंस चीफ का इतराफ़। मिस्र और उर्दन के दरमियान नया मुआहिदा कम से कम 5000 फ़लस्तीनी पुलिस अफसरान को तैयार करेंगे। मज़ीद इसराइली वज़ीरों के खिलाफ इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के अरेस्ट वारंट इशू करे जाएंगे। इसराइल का गजा शहर पर कब्ज़ा करने का फैसला, इसराइली रियासत गजा के लोगों को टेंट्स और खाना मुहैया करेगी। इसराइल का यमन की दारुल हुकूमत पर हमला, उनका पावर प्लांट तबाह कर दिया गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान वक़ार अहमद और मैं आपको खुशामद कहता हूं अपने पॉडकास्ट आज की मगरबी दहशतगर्दी में। आज की जो पहली सुर्खी मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा उसका ताल्लुक अब गज़ा से कि हमें पिछले 12 घंटों के अंदर तस्दीक मिल चुकी है कि कम से कम गज़ा के अंदर 2 लोगों को इसराइली फ़ौज ने शहीद कर दिया है। उसके साथ साथ ये बताया जा रहा है कि गज़ा शहर का जो जैतूनी इलाका है उसके अंदर मुसलसल आज चौथा रोज़ है कि इसराइल के एयर स्ट्राइक्स जारी हैं। वहाँ पे जो बची कुछ इमारत हैं, बची कुछ बिल्डिंग्स हैं, उनको भी मुस्मार किया जा रहा है, उनको भी तबाह किया जा रहा है इस कोशिश में कि अब इसराइली फ़ौज ने अपना जो आखिरी प्लान तो उनको फाइनलाइज़ कर लिया है कि वो गज़ा शहर के अंदर अपनी फ़ौज को भेजने वाले हैं। वहाँ पे कुछ 1 करोड़ कुछ पनागुज़ीर लोग हैं वहाँ के मलबे में छुपे हुए हैं, उनको वहाँ से ज़बरदस्ती निकाला जाएगा। उसको इस वारदात की नोयत को नरम करने के लिए और मगरबी दुनिया में अपना चूरन बेचने के लिए इसराइल ने एक अपना ऐलान करा है कि वो अपना बड़े तादाद में गज़ा के लोगों को खेमे और पानी पहुंचाना शुरू कर रहे हैं। उनको खाना भी पहुंचाएंगे हर उस शख्स को जो कि रज़ाकाराना तौर पर उनके लिए राज़ी हो जाएगा कि वो गज़ा शहर छोड़ के गज़ा में किसी और इलाके में चला जाए। आपकी याद रखा जाए कि गज़ा के शुमाल को मुकम्मल तौर पर इंसानों के लिए ख़त्म कर दिया गया है। वहाँ पर कोई तनसीबात नहीं रही हैं कि वहाँ पर कोई इंसान जाके ज़िंदा रह सके। और अब जो शुमाल है वो अब ख़त्म हो चुका है गज़ा का, और जो जुनूब है उसके अंदर जो एक काफ़ी अर्से से हम बात करते हुए आ रहे हैं कि इसराइल की जो हुकूमत है वो चाहती है कि तमाम गज़ा के लोग जुनूब में जाते रहें ताकि एक मुकम्मल एक छोटा सा इलाका उनके लिए तय कर दिया जाए, एक जेल नुमा उनके लिए एक शहर बना दिया जाए जहाँ पर उनके पास सिर्फ एक ही ऑप्शन होगा कि वो हमसे पैसे लेके गज़ा को हमेशा के लिए छोड़ दें, यानी कि वहाँ की नस्ल कुशी में अपनी मदद करें या फिर वो वहीं पे अपनी पूरी ज़िंदगी गुजार के मर जाएं। अब जो मैं अगली तवज्जो आपके जनाब लेके आऊँगा वो एक इसराइल के अपने एक साबिक़ा इंटेलिजेंस ऑफिसर की एक इंटरव्यू है। एक बड़ा सीनियर लेवल का ये ऑफिसर था जो कि एक ऐसी खबर है जो मगरबी दुनिया में कभी नहीं दिखाई जाएगी, मगरबी मीडिया में कभी नहीं दिखाई जाएगी, कि वो आके बोलता है कि फ़लस्तीन के जो लोग हैं इस काबिल हैं, इनकी औकात ही यही है कि इनको हर कुछ अरसे के बाद अपना नकबा याद दिलाना पड़ता है। यानी कि नकबा वो जो कि 1948 में यहूदी दहशतगर्द तंजीमों ने फ़लस्तीन के अंदर कत्लेआम बड़े पैमाने में कर करके लोगों को गले काट के, लोगों के घरों को आग लगा के, बाज़ारों को आग लगा के, वहाँ पे खौफ वगैरह फैला के फ़लस्तीन के लोगों को मजबूर करा था अपने ही इलाके छोड़ने पे। तो इस तरह के हमें वारदातें करती रहनी पड़ेंगी क्योंकि इसराइल की हुकूमत को, इसराइल की रियासत को एक रेशो रखना है कि अगर कभी हमारे एक बंदे के भी हाथ उठाया गया तो हमें उसके बदले में कम से कम 50 फ़लस्तीनी लोगों को मारना होता है। तो एक इतराफ़ कि वो हम ये आके बोलते हैं अपने ही मीडिया पे कि हम इस तरह से खुलेआम तरीके से हम पॉलिसी रखी हुई है कि अगर हमारे कभी एक बंदे पे हाथ लगाया जाए तो हम 50-79 लोगों को मार देंगे, लेकिन मगरबी दुनिया में कभी इसकी कोई चेमगोई नहीं होती, कभी कोई बात नहीं की जाती। आज की जो अगली सुर्खी मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा उसका ताल्लुक अब हेग से कि वहाँ पे मौजूद इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के वकीलों ने इस बात की तस्दीक कर दी है कि उन्होंने कल का जो कागजी मरहला था अरेस्ट वारंट जारी करवाने का इसराइली मिनिस्टर्स के लिए, जिनमें शामिल है इतमार बेन गवीर और जिसमें शामिल है बेज़लेल स्मोट्रिच, वो तकरीबन मुकम्मल हो चुका है। और इस बात की तवक्को की जा रही है कि इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के ज़रिए से इन दोनों वज़ीरों के ऊपर, इसराइली वज़ीरों के ऊपर अरेस्ट वारंट इशू किए जाएंगे। ताहम इस बात का अब तक कोई खासा कोई नतीजा सामने नहीं आया कि हमने देखा कि ऑलरेडी इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू के खिलाफ अरेस्ट वारंट इशू थे और मगरबी दुनिया की वही बहसी जारी थी कि बरतानिया ने भी इस बात का ऐलान कर दिया था और जर्मनी ने भी इस बात का ऐलान कर दिया था कि वो अपने कानून को तोड़ मरोड़ देंगे, लेकिन जो इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू है उसको वो गिरफ्तार नहीं करेंगे। इस बात को भी याद रखा जाए कि अभी अमेरिका के अंदर एक कॉन्फ्रेंस हुई है व्लादिमीर पुतिन और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान। याद रखा जाए कि व्लादिमीर पुतिन साहब, इनके खिलाफ भी एक इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट का अरेस्ट वारंट इशू है और ये मगरबी दुनिया है जो कि हमेशा एक बात बोलती है कि वो बैनुल अक़वामी कानून की इज़्ज़त करती है, बैनुल अक़वामी कानून की पासदारी करती है, लेकिन जब दर हकीकत उनसे बोला जाए कि अपने ही इंटरेस्ट के खिलाफ वो कोई गिरफ्तारी करें, चाहे वो इसराइल के वज़ीर आज़म की हो, चाहे वो रूस के सदर की हो, मगरबी मीडिया अपने रवायती बेगरती दिखाते हुए इस तरह से कोई काम नहीं करता।
اب جو اگلی سرخی میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا اس کا تعلق مصر سے ہے کہ مصر کے جو وزیر خارجہ ہیں بدر عبدالعاطی، ان کا ایک بیان آیا ہے کہ ان کا جو ایک مصر اردن اور مصر کے درمیان ایک پلین طے پایا تھا کہ جس کے تحت وہ کم سے کم 5,000 فلسطینی لوگوں کو، یعنی کہ فلسطین مغربی کنارے سے اٹھائے ہوئے لوگوں کو مصر کے اندر ٹریننگ دیں گے اور ان کو پولیس کی ٹریننگ دیں گے، ان کو پولیس افسران بنائیں گے۔ اور اس بات کے لیے وہ سنجیدگی سے تیاری رکھے ہوئے ہیں کہ جب جیسے ہی اسرائیل کی جو غزہ کے اندر جنگ ہے وہ ختم ہوتی ہے، ان 5,000 فلسطینی لوگوں کو غزہ کے اندر بھیج دیا جائے گا تاکہ وہ وہاں پہ پولیس کے کردار ادا کر سکیں۔ یہ ایک وہی روایتی بے حسی ہے مسلمان ملکوں کی کہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل غزہ کے اندر قتل عام کو بڑھتا جا رہا ہے۔ اب اسرائیل نے یہ بھی بول دیا کہ وہ غزہ شہر کے اندر بھی اب اپنا قبضہ جمانے والے ہیں، اور اس بات کو یاد رکھا جائے کہ اسرائیل کی ایک روش رہی ہے کہ البتہ وہ گولان ہائٹس ہو یا پھر وہ مغربی کنارہ ہو، چاہے وہ لبنان کے اپنے ہی زمین ہو، جب بھی اسرائیل کی فوج کبھی ایک حصے کے اندر داخل ہوئی ہے وہ کبھی اس نے اس حصے کو خالی نہیں کرائے۔ تو یہ ایک ڈرامے بازی ہے عربی دنیا کی کہ ایک اپنے ہی لوگوں کو دکھاتے رہنا کہ دیکھو ہم کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں غزہ کے لیے، البتہ وہ غزہ کے حق میں ہو یا نہ ہو، کہ وہ نسبت اس کے کہ اسرائیل کو روکیں، اسرائیل کے خلاف اپنی تجارت بند کریں، اسرائیل کے ساتھ اپنی ڈیفنس کوپریشن بند کریں، بلکہ وہ صرف اس طرح کے ڈرامہ بازی میں ڈونگے بازی میں لگے پڑے ہیں کہ اب انہوں نے 5,000 پولیس کے افسران کو تیار کر لیا ہے کہ وہ غزہ کی زمین جو کہ اب غزہ کے لوگوں کی بھی نہیں رہے گی، وہاں پہ اب اسرائیل کی حکومت آ جائے گی، وہاں پہ 5,000 اپنے افسران کو بھیجنے کے لیے وہ تیار کر رہے ہیں۔ اب جو اگلی سرخی میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا اس کا تعلق اب یوکرین سے ہے کہ 2 دن پہلے ایک سمٹ ہوتی ہے امریکی ریاست الاسکا کے اندر کہ جس میں روسی صدر ولیڈیمیر پیوٹن اور امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ مل کے ایک ملاقات کرتے ہیں، اور اس بات کا فیصلہ کیا جاتا ہے ان دونوں اسلامی حکومتوں کے درمیان کہ روس اور یوکرین کی جنگ اس کو اختتام پہ کس طرح سے پہنچایا جائے۔ اب یوکرین ایک ایسا ملک ہے جو کہ مسلسل اپنے پوری ڈیموگرافک کی اپنی پوری آبادی کی قربانی دے چکا ہے اس امریکی وعدے کے اندر کہ امریکہ اس کا ساتھ نہیں چھوڑے گا، اور یہ ایک وہ وعدہ ہے جو کہ گزشتہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ سے پہلے پریزیڈنٹ جوزف بائیڈن نے دیا تھا، اور اب ایک فیصلہ کیا گیا ہے ان دونوں قوتوں کے درمیان کہ وہ یوکرین کا جو بندرباٹ ہے اس کا سلسلہ شروع کر رہے ہیں، اور ایک فیصلہ مسلط کیا گیا ہے یوکرین کے اوپر کہ وہ اپنا صوبہ جو ڈنیس صوبہ ہے وہ اب روس کو دے دے گا، اس کے بدلے میں ان کو فی الحال کوئی فوراً جنگ بندی کا معاہدہ نہیں ملنے والا، لیکن یہ پہلا قدم ہوگا اس جنگ بندی کے جو پورا پروسیس ہے اس میں۔ اس کے نتیجے میں جو یوکرین کے صدر ہیں ولیڈیمیر زیلنسکی، ان کا ایک صاف صاف بیان آیا ہے کہ وہ کسی بھی قسم میں اس طرح کا کوئی معاہدہ قبول نہیں کریں گے۔ تو ہم اس بات سے یہ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو پورا ایک ڈرامہ چلتا ہوا آ رہا تھا گزشتہ مہینے کا کہ اب امریکی ریاست الاسکا کے اندر ایک بڑی میٹنگ ہونے والی ہے اور جس کے تحت روس کی جو جنگ ہے ختم ہو جائے گی، اور جو امریکی صدر ہیں جو کہ اس ٹکٹ پہ آئیں کہ وہ دنیا کے اندر امن کو رائج کریں گے، وہ اب اپنا ایک بڑا ایک وعدہ پورا کرنے والے ہیں۔ تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی وعدہ پورا نہیں ہونے والا، ہم دیکھ رہے ہیں کہ کوئی مغربی سازش کے تحت مغربی استعماریت کی دنیا کے اندر کسی قسم کا امن کوئی ممکن کے اندر نہیں ہے۔ اب جو اگلی سرخی میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا اس کا تعلق اب جرمنی سے ہے کہ ایک مغربی دہشت گردی اور مغربی منافقت کی ایک مثال ہے کہ جرمنی کی اپنی ایک ہتھیار بنانے والی کمپنی جس کا کام ہے ہتھیار بنانا، جس کا ہتھیار ہے بمباری کا سامان بنانا، جو کہ مسلسل طور پر اسرائیل کی حکومت کو بچایا جاتا ہے، چاہے وہ امریکی حکومت خرید کے دے چاہے وہ جرمنی کی حکومت خرید کے دے۔ تو اب جو دنیا کی بدلتی ہوئی صورتحال ہے کہ جس میں لگاتار ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کا نام بدنام ہوتے ہوئے آ رہا ہے، اور اسرائیل کے خلاف ایک موومنٹ بنائی جا رہی ہے کہ ہر جو مغربی ملک ہے وہ اسرائیل کے ساتھ تجارت بند کرے، کم سے کم اس پوائنٹ پہ ہی کہ جب تک وہ غزہ کے اندر قتل عام کو روک نہیں دیتے۔ اس کے نتیجے میں جرمنی کی ایک بڑی ہتھیار بنانے کی کمپنی رینک وہ اس بات کا بندیوا دیتی ہے، اس بات کا اپنا اعلان کرتی ہے کہ اگر برلن یعنی کہ جو جرمنی کی دارالحکومت ہے وہ کوئی فیصلہ کرتا ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ تجارت روک سکتا ہے تو ہم اپنا تمام ساز و سامان اٹھا کے جرمنی سے ہی خالی کر دیں گے، ہم جرمنی کو اپنا ٹیکس پہ نہ کر دیں گے، ہم جرمنی کے جو اکانومی کے اندر اپنا مدد کرتے ہیں اس کو ہم بند کر دیں گے، اور ہم سارا سامان اٹھا کے ہم امریکہ منتقل ہو جائیں گے۔ یعنی کہ اگر غزہ کے اندر قتل عام کو روکا، غزہ کے اندر نہتے لوگوں کو مارنا روکا، غزہ کے جو ممکنہ طور پر 3 یا 4 لوگوں کو شہید کر دیا گیا اس سلسلے کو روکا، تو یہ مغربی یہ جو ہتھیار بنانے والی کمپنیاں ہیں یہ اپنے ہی ملک سے غداری کر دیں گی اور یہ ان ملکوں میں چلی جائیں گی جو کہ اسرائیل کے خلاف آواز نہیں اٹھاتے۔ یہاں پہ میں اپنے پوڈ کاسٹ سے اختتام کرتا ہوں، امید ہے آپ کو میرا کام پسند آیا ہو۔
اگر آپ کو پسند آیا تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔